हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट एड में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब टू माय चैनल। मेरा एक फेसबुक का भी पेज है, आप इसको भी लाइक कर सकते हैं क्योंकि मैं अक्सर वीडियो इस पर भी अपलोड करता रहता हूँ। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और देखने के बाद अपने प्यारों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। मैं इस चैनल में आपके लिए मुफीद तिब्बी नुस्खे, देसी टोटके और बहुत सारी इंफॉर्मेटिव चीजें लाता हूं जो आपकी लाइफ को बड़ा चार्ज लगा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज मैं इस वीडियो में आपके लिए क्या लाया हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज दोस्तों। सबसे पहले मैं जो इस वीडियो को नए वॉच कर रहे हैं दिल की अथाह गहराइयों से उनको खुशामदीद कहता हूँ, और जो इस चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको भी मोस्ट वेलकम कहता हूँ, और उनका मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि वो इस अपने चैनल को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे रहे हैं। तो काइंडली इस वीडियो को एंड तक देखिएगा कि वो हमारे भाई दोस्त अहबाब बहनें जिनके दिमाग की खपत बहुत ज़्यादा होती है, जिनके दिमाग के पट्टे बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुके हैं, जिनकी याददाश्त बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है, अगर कोई चीज़ भी रखते हैं तो थोड़ी ही देर के बाद अगर उनसे पूछा जाए तो वो कहते हैं हमें तो भाई कोई याद नहीं है। तो उनके लिए मैं बहुत ही नायाब सा बिल्कुल घरेलू नुस्खा, हर जगह से मिलने वाली दोनों चीज़ें आप मिला कर खाएंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से चंद ही दिनों के अंदर अंदर उनकी याददाश्त वापस लौट आएगी, और उनको जो भूलने की आदत है वो भी इंशाअल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और वो जो लोग कहते हैं कि हमारे दिमाग के पट्टे बहुत कमज़ोर हो चुके हैं, इसके अलावा दूसरे नंबर पर ये ही दो चीज़ें शहद और अखरोट, जो कि जिस तरीके से मैंने आपको बताना है, इन दोनों चीज़ों का नुस्खा आपने यूज़ करना है तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से आपके ये जो यादाश्त वाला मसले के साथ साथ जिन बंदों का ब्लड प्रेशर हाई रहता है, बहुत ज़्यादा हाई होता है, फॉर एग्जाम्पल उनका 200-250 से कम नहीं होता और इस वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान है। इससे पहले मैंने आपको ब्लड प्रेशर पर कई वीडियो अपलोड की हैं, वो भी आप वहाँ कर सकते हैं। लेकिन ये दोनों चीज़ें यादाश्त कमज़ोर होने के साथ उस पर तो असर करें ही करेंगी इंशाअल्लाह। लेकिन जिन बंदों का, जिन भाइयों बहनों का ब्लड प्रेशर की वजह से वो परेशान है तो वो परेशान मत हूँ, ये नुस्खा यूज़ करें, दोनों चीज़ें यूज़ करें इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से भाइयों बहनों बिल्कुल अपना ब्लड प्रेशर और आपकी यादाश्त वापस लौट आएगी। देखो ना भाइयों कि हम दूर दराज जाते हैं एलोपैथिक मेडिसिन लेने के लिए, बड़ी बड़ी महंगी हकीकत में 500-1000 का भी एक इंजेक्शन लगवा लेते हैं, एक वैक्सीन लगवा लेते हैं इसकी ब्लड प्रेशर की और यादाश्त वगैरह की, यानी जो भी हमारे अंदर मर्ज होती है। तो ये तो नुस्खा आपको पता है कि ये जितने भी मैं आपको देसी टोटके या देसी नुस्खे बताता हूँ बिल्कुल रियली होते हैं और 100% खालिस होते हैं और इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आज फी जमाना हम चलते उसकी तरफ है जो जल्दी आराम पहुँचाए और फिर जिसकी तरफ ज्यादा पैसे लगे। तो प्यारे भाइयों नहीं, अगर इस तरह का ज़हन है तो इस तरह मत करें। पहली बात तो है अगर आप इस तरह करेंगे तो आपका जानी माली बहुत ज्यादा नुकसान होगा, साथ उसके साथ साथ आप वही पैसे किसी गरीब मस्कीन को देंगे, किसी मस्जिद को चंदा देंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से आपसे दुख दर्द दूर हो जाएंगे। कुछ अरसा आप पहले चले जाए ना कि फॉर एग्जाम्पल 10 या 20 साल पहले अगर कोई बच्चा बीमार होता था या कोई बड़ा बीमार होता था तो उसके नाम का सदका दिया करते थे बंदे, ठीक है, उसके नाम से कोई ना कोई चीज घर से निकाला करते थे, किसी गरीब मस्कीन को देते थे तो वो मर्ज चली जाती थी। लेकिन प्यारे भाइयों आज क्या वजह है, आज हमने अपने ज़हन सिर्फ और सिर्फ अद्वियात की तरफ मरकूज कर दिया है, जिसकी वजह से हमें इतनी टेंशन है, इतनी परेशानियां हैं। सदका खैरात खुदा की कसम मैं खा कर कहता हूँ कि सदका खैरात जितनी भी आप पर बलाएं आएगी अल्लाह ताला के फजलो करम से आज ये अपने ज़हन पर लिख लें, इंशाअल्लाह आपसे वो दुख दर्द दूर हो जाएंगे। अगर सदका खैरात थोड़ा बेशक 5-10 रुपए दे दिया करें, रोजाना के निकाल दिया करें, इंशाअल्लाह आपके घर में बरकत होगी, आपकी रोजी में बरकत होगी और आपके मालो जान में बरकत होगी। फिर अल्लाह तबारक ताला भी बहुत ज्यादा खुश होता है कि मेरे नाम पर ये सदका दे रहा है। तो भाइयों तकरीर लंबी नहीं करना चाहता, तो ये दोनों चीजें आप यूज करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से आपसे ये जो मैंने दो मर्ज़े बताई हैं ब्लड प्रेशर वाली और यादाश्त वाली इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। तो नाज़रीन मोहतरम, आपने शहद के फवाइद के बारे में तो बहुत कुछ सुन रखा है और इस तरह आपको अखरोट की अफादियत का भी इल्म होगा, लेकिन अगर इन दोनों अशिया को मिलाकर खाया जाए तो इसके अनगिनत फवायद हैं। और ये
کئی بیماریوں کے خلاف بہت اچھے طریقے سے کام کرتے ہیں یہ دونوں چیزیں. ان دونوں اشیاء کو ملا کر کھانے سے وٹامن، منرل، پروٹین، لحمیات اور کاربوہائیڈریٹس حاصل ہوتے ہیں. اتنے فائدے ان دونوں چیزوں کے. آدھا کلو شہد لیں، اس میں آدھا کلو پیسے ہوئے اخروٹ مکس کریں. آدھا کلو شہد لیں، اس میں آدھا کلو پیسے ہوئے اخروٹ مکس کریں. ساتھ ہی آپ نے کم از کم 5 یا 6 لیمبو لے لیں، اس کا رس اس میں نچوڑ لیں، یعنی اس کا رس اس میں شامل کر لیں. لیمبو جس کو نیمبو کہتے ہیں پنجابی میں. ان تینوں چیزوں کا مرکب بن جائے گا. اصل تو 2 چیزیں، لیمبو تو ساتھ آپ نے ایسے سمجھے کہ جس طرح جمعہ جنجے کے ساتھ ہوتا ہے. اس مکسچر کو کسی شیشے کے جار میں، کسی بند بوتل شیشے میں رکھ لیں. دن میں ایک بار 1 چمچ آپ نے کھانی ہے، صرف اور صرف 1 چمچ کھانی ہے. اگر آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ درپیش ہو تو سردیوں میں 100 کلو گرام شہد اور اخروٹ ان دونوں چیزوں کو کھائیں تو انشاءاللہ اس بندے کا بلڈ پریشر بھی اپنے لیول پر آ جائے گا. اور اگر آپ کے سر میں درد ہو اور ادویات کھانے کی بجائے اس مکسچر کے 1 سے 2 چمچ دن میں کھائیں، اس کی وجہ سے آپ کی یادداشت بھی کمزور جو ہوگی یا وہ ٹھیک ہو جائے گی، اور آپ کا جو بلڈ پریشر جو ہائی لیول پر چلے گا انشاءاللہ اپنے لیول پر آ جائے گا، اپنی جگہ پر آ جائے گا. اگر آپ کو معدے میں السر کی تکلیف ہو تو 20 گرام پیسے ہوئے اخروٹ لے کر اسے ابلتے ہوئے پانی میں ڈالیں اور اس مکسچر کو چھان لیں اور اس میں 2 چمچ شہد ڈالیں. کھانے سے آدھا گھنٹہ قبل اس مکسچر کو دن میں آپ نے کتنی مرتبہ یوز کرنا ہے؟ 2 سے 3 مرتبہ اس مکسچر کو یوز کرنا ہے. یہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے ابلتے ہوئے پانی میں شہد کا طریقہ اور ساتھ ہی اخروٹ جو میں نے آپ کو تعداد بتائی ہے، تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بالکل بلڈ پریشر جیسی موذی مرض جو کہ حالیہ دور میں بہت کم ہے، لیکن جو آگے آپ چلیں گے اور جو ہے ریسرچ کے مطابق یہ جو حالیہ دور کی مرض ہے ریسرچ کے مطابق آج سے 5 یا 10 سال بعد اور مزید انکریز کرتے جائے گی. صرف اور صرف یہ ہماری بھائیوں بہنوں کو کوتاہی ہے. تو کائنڈلی اس چھوٹے سے نسخے کو، چھوٹی سی ٹپس پر عمل کریں، اپنی لائف کو بہتر سے بہتر بنائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور میں آپ کو بات بتاتا چلوں اسلام کی روح سے، کہ میں نے ایک جگہ پر پڑھا ہے، علماء اکرام سے میں نے خود سنا ہے، اپنے کانوں سے، اپنی آنکھوں سے دیکھا، اپنے کانوں سے سنا ہے کہ وہ بندہ جس کی یادداشت کمزور ہے وہ خیال کرے کہ میں 2 کام تو نہیں غلط کرتا. کیا شرمانے والی بات نہیں ہے. نمبر 1 تو یہ ہے کہ اگر وہ لیٹرین میں، باتھ روم میں بیٹھتا ہے، جس ٹائم بیٹھتا ہے پیشاب پخانہ کرنے کے لیے، تو کیا اپنے پخانے کو بار بار تو نہیں دیکھتا؟ یہ بھی بہت بڑی گھریلو اور اسلامی ٹپس میں آپ کو دے رہا ہوں. تو اگر وہ بار بار دیکھنے کی عادت پڑ گئی تو مت دیکھا کرے. دوسرے نمبر پر کیا وہ جو جسم ڈھکا ہونا چاہیے یعنی شرمگاہ وغیرہ کی طرف بار بار تو نہیں دیکھتا؟ یعنی دونوں چیزوں کو، اپنی شرمگاہ یا کسی کی شرمگاہ، تو بار بار دیکھنے سے بھی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے. تو انشاءاللہ اس پر بھی آپ غور کریں، اور وہ جو میں نے آپ کو دیسی ٹوٹکا بتایا اس پر بھی آپ غور کریں، وہ بھی استعمال کریں. تو اگر یہ دونوں چیزیں استعمال کریں گے انشاءاللہ آپ کی لائف اچھی سے اچھی ہو جائے گی اور آپ کی یادداشت بھی ٹھیک ہو جائے گی. تو اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہوئے اس ویڈیو کو ہو سکے تو شیئر کر دیجیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور اس اپنے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. یہ صرف اور صرف یقین جان لیجیے آپ کا چینل ہے. میں دل سے جو بھی چیز آپ کو دیتا ہوں، آپ نے یوٹیوب پر اتنے حکیم دیکھے ہیں، اتنے حکیم دیتے ہیں کہ صحابہ و کتاب سے بہر ہیں. الحمدللہ میں ان کے قدموں کی خاک بھی نہیں ہوں. یہ آج بات میں آپ کو سب واضح طور پر کہتا ہوں کہ میں سب کے قدموں کی خاک بھی نہیں ہوں. میں ان سب کا چھوٹا بھائی، سب سے سیکھتا ہوں، سب کا شاگرد ہوں. تو انشاءاللہ میں آپ کے لیے وہی چیز لاؤں گا جو بیسٹ سے بیسٹ میں اپنی طرف سے. لیکن یوٹیوب پر بہت زیادہ علم شیئر ہوا تھا، آپ وہاں سے بھی واچ کر سکتے ہیں. تو چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو پہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel, and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care. Bye. See you again next time. Allah Hafiz.